नाज़रीन, इजरायली मीडिया ने कहा है कि हिजबुल्लाह के साथ जो जंग है वो ओनली मैटर ऑफ टाइम है, यानी इसमें ये डिस्कशन नहीं है कि ये जंग होगी या नहीं होगी, डिस्कशन सिर्फ इतनी है कि ये कब होगी, इट्स ओनली मैटर ऑफ टाइम, जहां पर सूरत हाल जो चली गई है। दूसरी तरफ ईरान जो है, ईरान इज गिविंग इजराइल द टेस्ट ऑफ इट्स ओन मेडिसिन, इजराइल को सही अंदाज में ईरान जो है मजा चखा रहा है। और फॉर डेकेड्स नाज़रीन जो इजराइल है, मुसाद है, उसने रीजन में और फिर रीजन से बाहर भी बहुत सारे कोवर्ट ऑपरेशन जो है वो किए हैं ईरान के खिलाफ। डेकेड्स ऑफ हिस्ट्री है असैसिनेशंस की और जो है वो बहुत सारे कोवर्ट ऑपरेशंस करने की। तो अब नाज़रीन पहली बार ऐसा हो रहा है कि ईरान के जो जासूस हैं वो इजराइल के अंदर घुस गए हैं। ये बहुत बड़ी आप समझने के एक ऐसा गेम चेंजर स्टेप है जो ईरान ने हासिल किया। ईरान बिकम्स द फर्स्ट कंट्री एवर जो इजराइल के अंदर जब वो पेनिट्रेट कर गया है, और ईरान ने इजराइल का एक और घमंड और एक और मिथ तोड़ दी है। और वो मिथ यह है कि इजराइल को पेनिट्रेट नहीं किया जा सकता, इजराइल हर मुल्क में घुस सकता है लेकिन इजराइल के अंदर कोई नहीं घुस सकता है। तो इससे पहले आप देखिए ईरान ने जो इजराइल के एयर डिफेंस का मिथ था उसको भी तोड़ा कि इजराइल का जो एयर डिफेंस है उसको पेनिट्रेट नहीं किया जा सकता। तो ईरान ने इजराइल के एयर डिफेंस को पेनिट्रेट करके उस मिथ को तोड़ा। और अब क्या हो रहा है कि ईरान जो है जो इजराइल की इंटेलिजेंस जो ताकत है उसको चैलेंज कर रहा है। इजराइल के अंदर आप घुसकर इंटेलिजेंस ऑपरेशंस नहीं कर सकते हैं, आप इजराइल के अंदर जो है वो एजेंट्स हायर नहीं कर सकते हैं। जैसे इजराइल ईरान में बाकी मुल्कों में एजेंट्स हायर करता है, वैसे आप इजराइल के अंदर नहीं कर सकते हैं। तो पहला मुल्क ईरान बन गया है जिसने कामयाबी के साथ ऐसे ऑपरेशंस किए हैं जिससे मोसाद और शिनबत ये हिल गए हैं, बाकायदा हिल गए हैं कि ऐसे ऑपरेशंस कैसे हो सकते हैं। उनकी एयर बेसिस के ऊपर एजेंट्स जो वो घुसे हुए हैं और वहां से सेंसिटिव डाटा जो वो ईरान तक पहुंच रहा है। तो ये एक बहुत बड़ी कामयाबी है जिस वक्त ईरान को हासिल है। और बिल्कुल यानी मोसाद शिनबत कर रहे थे और जवाब में कोई कुछ नहीं कर रहा था, तो ईरान ने ये भी कर लिया है। तो जब अरब वर्ल्ड ये सोच रही है कि उसने क्या करना है, और जब फलस्तीनियों के ऊपर इजराइल मज़ालिम ढाता चला जा रहा है और अरब वर्ल्ड ये सोच रही है कि भाई अच्छा इजराइल इतना ताकतवर है तो हम क्या करें, अच्छा मतलब एक खामोशी है। तो उस दौरान ईरान ये कर रहा है और टर्की भी अपनी ताकत बढ़ा रहा है। और इस वक्त टर्की के साथ अगर इजराइल की जंग होती है आने वाले टाइम में, तो टर्की के पास भी वो कैपेबिलिटी है इंटेलिजेंस के हवाले से, एयर डिफेंस के हवाले से, मिसाइल के हवाले से, जमीनी फौज के हवाले से, कि वो इजराइल को बहुत बड़ा मजा जो है वो चखा सकते हैं। तो अरब वर्ल्ड को सोचना है कि वो इस वक्त जब वो क्या करेंगे। दूसरी तरफ सिक्योरिटी काउंसिल के हवाले से बड़ी अजब सूरत हाल जो पैदा हो गई है। अगले कुछ घंटों में वोट होने जा रहा है, लेकिन बहुत ही अजीब सी सूरत हाल पैदा हो गई है। वो इस तरह से कि फलस्तीनी तंजीमों ने, फलस्तीनी लीडरशिप ने इस रेजोल्यूशन को रिजेक्ट कर दिया और कहा है कि ये एक न्यू फॉर्म ऑफ कॉलोनियलिज्म है। और अल्जीरिया जिसका बहुत इंपॉर्टेंट तरीन रोल रहा है इस सारे 2 साल के अरसे में, और अल्जीरिया ने मतलब मेजॉरिटी जो सीज फायर की रेजोल्यूशन सिक्योरिटी काउंसिल में लाई गई वो अल्जीरिया की जानिब से लाई गई थी। और द टाइम्स ने अल्जीरिया के जो डिप्लोमेट हैं उनको डिप्लोमेट ऑफ द ईयर भी करा दिया। और अल्जीरिया बहुत इंपॉर्टेंट कंट्री है, अभी रशिया जो है वो उनको Su-57 जेट्स भी दे रहा है। और अल्जीरिया फॉर्मर फ्रेंच कॉलोनी है और उन्होंने भी इससे लड़कर आजादी हासिल की थी, तो बहुत बड़े वो सपोर्टर हैं फलस्तीन के। और सिक्योरिटी काउंसिल में, यूएन में उनका बहुत इंपॉर्टेंट तरीन रोल है। तो फलस्तीनी लीडरशिप ने अल्जीरिया को कहा है कि वो इसको रिजेक्ट कर दे, और अल्जीरिया की इसके साथ ये स्टेटमेंट आई है, उन्होंने ये सिग्नल दिया है कि हम इसको रिजेक्ट कर सकते हैं। यानी 2 दिन कबल जो है ओआईसी कंट्रीज, अरब कंट्रीज और अमेरिका, इन्होंने एक ज्वाइंट स्टेटमेंट जारी की और ओआईसी कंट्रीज और अरब कंट्रीज ने इस रेजोल्यूशन को सपोर्ट किया, कहा कि ये रेजोल्यूशन ठीक है। और यहां पर फलस्तीन उसको रिजेक्ट कर रहा है, और साथ अल्जीरिया जिसका मैंने रोल आपको बताया वो भी सिग्नल कर रहा है कि हम इसको रिजेक्ट कर सकते हैं। तो यानी फिर क्या ऐसी चीज है, क्या ऐसा नया बिट्रेल है जो फलस्तीनियों के ऊपर इंपोज किया जा रहा है। और उसमें ज्यादा ट्रिकी सूरत हाल यह है कि ये कंट्रीज यानी अरब और ओआईसी कंट्रीज इसको सपोर्ट कर रहे हैं और फलस्तीनी रिजेक्ट कर रहे हैं। तो ये बड़ी ट्रिकी सूरत हाल होगी। अगले घंटों में देखते हैं कि क्या होगा। और फलस्तीन ने कहा है कि ये हमारे ऊपर एक न्यू कॉलोनियलिज्म है जो इंपोज करने की जो कोशिश की जा रही है। उधर वेनेजुएला के हवाले से बहुत बड़ी डिफीट का सामना अमेरिका को करना पड़ रहा है, और डिफीट इस सेंस में कि अमेरिका के अंदर बड़े मुजाहरे शुरू हो गए। पहला बड़ा मुजाहरा अमेरिका में हुआ है। कल प्रेसिडेंट मडोरो जो हैं उन्होंने अमेरिका के जो लोग हैं उनको कहा कि वो इस जंग के खिलाफ खड़े हो जाएं। तो आज पहला बड़ा मुजाहरा वहां वाशिंगटन डीसी में व्हाइट हाउस के करीब जब हुआ है, और उसमें इस वॉर को रिजेक्ट किया गया है। तो ये एक बहुत ही गैर मामूली चीज है। देखिए पहली बार ऐसा हो रहा है कि अभी एक जंग शुरू नहीं हुई, उस जंग से पहले ही मुजाहरे शुरू हो गए उसके खिलाफ। तो ये इस बात का सबूत है कि अगर ट्रंप साहब जो है वो एक जंग की तरफ जाते हैं वेनेजुएला के साथ, तो उसमें उनके लिए कोई कामयाबी नहीं है।
पहले ही उनके लोग जब खड़े हो गए हैं। और साउथ अमेरिका का एक और बहुत इंपॉर्टेंट कंट्री एक्वाडोर में बड़ा धचका अमेरिका को लगा है। एक्वाडोर के अंदर रेफरेंडम करवाया गया कि प्रेसिडेंट जो है वो ये चाहते हैं कि 2 मिलिट्री बेसेस अमेरिका के हवाले की जाए। तो एक नेशनल रेफरेंडम जब वहां पर करवाया गया, एक्वाडोर के लोगों ने मेजॉरिटी के साथ जो है, ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी के साथ इसको रिजेक्ट कर दिया। उन्होंने कहा हम कोई अमेरिकन बेसेस अपनी सॉइल पर नहीं चाहते। तो अमेरिका को वहां पर भी बड़ा धचका लगा है और वेनेजुएला के हवाले से भी जब बड़ा धचका लगा है। तो रीजन वहां पर मुतहद है, खुद अमेरिका के लोग ये जंग नहीं चाहते हैं, रशिया, चाइना, ये वेनेजुएला और बाकी रीजन के साथ खड़े हैं। तो इतने सारे फैक्टर्स के साथ अगर ट्रंप जाते हैं, ये जंग तो अमेरिका इंपोज कर सकता है और बहुत बड़ी तबाही भी वेनेजुएला के अंदर ला सकता है। लेकिन उसके बाद क्या, ठीक है ना? तो इतने बड़े फैक्टर्स के खिलाफ अगर ट्रंप साहब जाते हैं तो फिर जीत तो उनके लिए नहीं है, ठीक है ना? और जो उनके मतलूबा मकासद हैं, जैसे वो ईरान के खिलाफ पूरे नहीं हुए, तो यहां भी पूरे नहीं होंगे। अच्छा, सबसे पहले इजरायली मीडिया की जो हेडलाइन मैं आपके साथ शेयर करता हूं, और इजरायली मिलिट्री सोर्सेज को कोट करते हुए इजरायली मीडिया लिख रहा है कि एक न्यू राउंड ऑफ फाइटिंग विद हिजबुल्लाह इज ओनली मैटर ऑफ टाइम। ये सिर्फ टाइम का मामला है, आज हुआ, कल हुआ, परसों हुआ। इसमें ये डिबेट नहीं है कि होगी या नहीं होगी। वैसे एक तरह से देखें तो ये जंग खत्म कब हुई है, इजराइल की तरफ से तो कभी भी नहीं हुई, तो हमले तो जारी हैं। तो एक फुल स्केल जंग ओनली मैटर ऑफ टाइम। देखिए बात यह है कि जो रेजिस्टेंस का सर्वाइवल है, रेजिस्टेंस मौजूद है ना, हिजबुल्लाह, हमास, सारी तंजीमें मौजूद है, तो रेजिस्टेंस का सर्वाइवल इजराइल अपने लिए शिकस्त समझता है। इसलिए आप देखें अभी तक जंग रुकी नहीं है। क्यों? वो क्लेम कुछ भी करते रहे, असल बात उनको भी पता है कि उन्होंने रेजिस्टेंस के खिलाफ एक फुल स्केल जंग लॉन्च की है अक्टूबर 7 से। तो अगर इस जंग का खात्मा हो जाता है और रेजिस्टेंस अपनी जगह पर मौजूद रहती है, तो सबके सामने हकीकत आ जाएगी कि इजराइल इसमें बहुत बुरे तरीके से हार गया है। तो इजरायली पॉइंट ऑफ व्यू से ये जंग उस दिन खत्म होगी जिस दिन रेजिस्टेंस का खात्मा होगा। और वैसे भी आप देखिए, मिसाल के तौर पर इजरायली आप कैसे सोच रहे होंगे कि अगले 20 साल के बाद रीजन का नक्शा क्या है। जैसे इस सदी के शुरू में रीजन किस शक्ल में मौजूद था, आज तो उस शक्ल में नहीं है। इस सदी के शुरू का रीजन कैसा था? सद्दाम हुसैन मौजूद हैं, बशारुल असद मौजूद हैं, मुअम्मर कज़ाफी जो है वो मौजूद हैं, और यहां से स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जो है वो फलस्तीन के लिए है, ठीक है ना? आज का रीजन तो वैसा नहीं है। तो आज से 10 साल बाद का रीजन क्या है इजरायली, तो ये नक्शा बना के बैठे होंगे ना, जिसमें वो देख रहे होंगे कि यहां पर मौजूदा ईरान नहीं है, यानी इस आइडियोलॉजी के साथ ईरान मौजूद नहीं है, बल्कि उनकी कठपुतली हुकूमत वहां पर है। हमास मौजूद नहीं है, अंसारुल्लाह मौजूद नहीं है, हिजबुल्लाह मौजूद नहीं है, सीरिया, लेबनान के साथ नॉर्मलाइजेशन हो गई है, सऊदी अरेबिया के साथ नॉर्मलाइजेशन उनके प्लान का हिस्सा है। तो वो तो इस तरह से चीजों को देख रहे होंगे। तो इसलिए हिजबुल्लाह की जंग जो है वो ना खत्म हुई है, और एक फुल स्केल जंग जो है वो हम भी कई महीनों से यही बात कर रहे हैं कि वो आज हुई, कल हुई, उसमें क्या फर्क पड़ता है कि 2 महीने बाद हुई या 2 महीने पहले हुई, वो होनी है। क्योंकि हिजबुल्लाह का सर्वाइवल वो इजराइल के लिए शिकस्त। अब हिजबुल्लाह को खत्म कैसे करेगा इजराइल, ये बहरहाल वक्त बताएगा, क्योंकि हिजबुल्लाह ने इससे पहले इजराइल को मुकम्मल तरीके से जब शिकस्त दी है। अच्छा, अब उधर जो सिक्योरिटी काउंसिल की सूरत हाल है वो इस तरह से है कि फलस्तीनी जो फैक्शंस हैं, यानी तमाम जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, हमास, बाकी सब, उनकी ज्वाइंट स्टेटमेंट जारी हुई है। अब देखिए वो क्या कह रहे हैं, पैलेस्टीनियन कोalition रिजेक्ट्स यूएस कॉलोनियल प्लान फॉर गाजा। वो रेजोल्यूशन जिस पर अभी कुछ देर में वोट होने जा रहा है, जिसके मुकाबले में रशिया, चाइना एक अलग करारदाद लेकर आ चुके हैं। तो अमेरिका की इस रेजोल्यूशन को फलस्तीनी एक न्यू कॉलोनियल प्रोजेक्ट जब करा दे रहे हैं। जब वो एक अंदाज में गजा पर कब्जा करने में फेल हो गए हैं, तो वो दूसरे अंदाज से करना चाह रहे हैं। उन्होंने कहा कि कोई भी गैर मुल्की जो इंटरवेंशन है इसको हम कबूल नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि हम अल्जेरिया की तरफ जब वो देख रहे हैं, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, यानी वो किसी बड़े अरब कंट्री की बात नहीं कर रहे हैं, वो किसी और, वो अल्जेरिया की बात कर रहे हैं कि अल्जेरिया जो है वो इस रेजोल्यूशन को रिजेक्ट करे, और ये जो इंटरनेशनल फोर्सेस और आगे पीछे ये जो एक नया प्रोजेक्ट है इसको मुकम्मल तौर पर रद्द कर दिया जाए। और हमें अल्जेरिया के ऊपर यकीन है कि वो स्टैंड करेगा अगेंस्ट यूएस ड्राफ्ट रेजोल्यूशन, बिकॉज ये हमारे साथ बहुत बड़ा इंजस्टिस होगा, और जो फलस्तीनी कॉज है उसको ये नुकसान पहुंचाएगी ये रेजोल्यूशन। वी कंसिडर के अल्जेरिया का जो स्टांस है वो हमारे लोगों की जो उमंगे हैं उसके ऊपर पूरा उतरेगा, और न्यू इंटरनेशनल ट्रस्टीशिप ओवर गाजा, यानी एक इंटरनेशनल कवर देकर गाजा पर कब्जे का प्लान जो वो नाकाम बना दिया जाएगा। सो अ न्यू प्रोजेक्ट दैट सीक्स टू इंपोज अ न्यू ऑक्यूपेशन, एक नई ऑक्यूपेशन, नए तर्ज की ऑक्यूपेशन अंडर इंटरनेशनल कवर। इंटरनेशनल कवर में एक और अंदाज की ऑक्यूपेशन जो है वो इसको हम रिजेक्ट करते हैं, और अल्जेरिया जो है उम्मीद हमारे साथ खड़ा होगा। अब मसला यह है कि उधर बाकी जो मुल्क हैं, यानी सऊदी अरब, इजिप्ट, कतर, जॉर्डन, इंडोनेशिया, टर्की, ये तो सब एक ज्वाइंट स्टेटमेंट जारी कर चुके हैं 2 रोज कबल, और उन्होंने कहा कि ये बिल्कुल ठीक है। तो ये अब क्या होगा, अगर ये पास हो जाती है तो फिर क्या होगा?
ٹھیک ہے, اور اگر ریجیکٹ ہو جاتی ہے تو پھر تو یہ ایک بڑی عجیب سی, یعنی کیا ایسا بیٹریل ہے جو اس وقت کیا جا رہا ہے فلسطینیوں کے ساتھ, جو اس کو وہ کلونیل پروجیکٹ کہہ رہے ہیں. اچھا, اسرائیل اس میں سے کسی بھی صورتحال سے خوش نہیں ہے, وہ اس ٹرمپ کی ریزولوشن سے بھی خوش نہیں ہے, کیونکہ اس میں فلسطینی ریاست کا ذکر شامل ہے. تو اسرائیل pushes the US to close door on Palestinian statehood before UN Security Council vote. وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو بالکل جب وہ فلسطین کا جو نام ہے وہ اس میں سے ختم کیا جائے, تو وہ اس سے بھی خوش نہیں ہے. بہرحال اب یہ دیکھتے ہیں اگلے گھنٹوں میں جب وہ کیا ہوگا, لیکن کچھ اور نیا بیٹریل ہے جو فلسطینیوں کے ساتھ کیا جا رہا ہے. ادھر جناب علی ایران کو بہت بڑی کامیابی ہوئی ہے اور اس نے اسرائیل کا گھمنڈ توڑا ہے, اور اسرائیل کی یہ جو انٹیلیجنس کی طاقت ہے اس کو ریزہ ریزہ کر دیا. بہت بڑی چوٹ جو ہے وہ اس کو لگائی ہے, بہت بڑی کاری ضرب جو ہے وہ اس کو لگائی ہے. ایرانی جاسوس جو ہے وہ گھس گئے, اور ایسا نہیں کہ ایران نے جاسوس بھیجے ہیں, جیسے اسرائیل ہے کہ وہ ایران کے نیشنل جو ہیں ان کو کرتا ہے. اور دیکھیں جو ایران میں انٹیلیجنس کاروائیاں ہوتی ہیں اس میں ویسٹ کا بہت بڑا کردار ہے. ویسے تو لوگ بات کرتے ہیں ایران کیا اتنا کمزور ہے, اسرائیل جو چاہے کر لیتا ہے. بھائی آپ دیکھیں ایران لڑ کس سے رہا ہے, وہاں سے پورے ویسٹرن نیشنلز آ رہے ہیں اور وہ اسرائیل کے لیے کام کر رہے ہیں. یعنی ایسا نہیں ہے کہ کوئی اسرائیلی نیشنل آ رہا ہے اور وہ آ کر یہ کر رہا ہے. اور بھائی کوئی کسی ملک سے آ رہا ہے, کوئی برطانیہ سے آ رہا ہے, کوئی فرانس سے آ رہا ہے, کوئی جرمنی سے آ رہا ہے, پورے ویسٹ سے آ رہے ہیں, کوئی آسٹریلیا سے تو پتہ چلتا ہے کہ نہیں وہ تو اسرائیل کے لیے جاسوسی کر رہے ہیں. تو آپ اس لیے ایران تو بہت بڑی وہ جنگ لڑ رہا ہے. اب پہلی بار فار دا ویری فرسٹ ٹائم ان ہسٹری ایسا ہو رہا ہے کہ ایران نے جو اسرائیلی نیشنلز ہیں ان کو اپنے لیے ہائر کیا. یہ اسرائیل میں ناممکن بات سمجھی جاتی ہے, کوئی آج تک یہ کامیابی حاصل نہیں کر سکا کہ اسرائیلی نیشنلز کو ہائر کیا جائے. تو پہلی بار ایران نے یہ کر دیا اور بھرپور طریقے سے ان کے گھمنڈ کو توڑا ہے. اور اسرائیلی انٹیلیجنس ایجنسی یہ کہہ رہی ہیں کہ وی آر شاکڈ, ہم سکتے میں ہیں کہ ہم ہل گئے ہیں کہ یہ ہوا کیسے ہے. اب جیسے کہ آج جو خبر آئی ہے باقاعدہ چارجز لگائے گئے ہیں اور اس کا ٹرائل شروع ہو گیا ہے, یعنی یہ ثابت ہو گیا کہ وہ ایران کے ساتھ اس نے ڈیٹا شیئر کر دیا ہے. اسرائیلی مین انڈکٹڈ اوور شیئرنگ انٹیلیجنس ود ایران, ثابت ہو گئی یہ بات. سو انٹیلیجنس شیئرنگ اس نے کی ہے, ملٹری جو سیکرٹس ہیں وہ ایران کو دیے ہیں ان ا کیس دیٹ شک دا شن بیت, یعنی ایک ایسا واقعہ جس نے شن بیت کو ہلا کے رکھ دیا. تو یہ ایک ریزروسٹ تھا جو کہ اسرائیل کی جو ایئر فورس بیس ہے, دیکھیں کہ کتنی سینسٹیو ایئر فورس بیس کے اوپر یہ تعینات تھا, اور اس نے جو سینسٹیو ڈیٹا ہے وہ ایران کو شیئر کیا, جس میں فوٹوگرافز ہیں اور جس میں لوکیشن ہے اور ملٹری سائٹس کے حوالے سے ڈیٹا ہے. اور اگلی بات سنیے, 1 سال سے وہ یہ ڈیٹا شیئر کر رہا ہے ایران سے. تو آپ دیکھیں جو ایران کی پرسین ہے اس میں ظاہر ہے کہ اس انٹیلیجنس کا بہت بڑا ہاتھ ہے جو انہوں نے یہ سارا ڈیٹا جب حاصل کیا ہے. تو اس کو فائنینشیل کمپنسیشن حاصل ہوئی اور ڈیجیٹل ٹرانسفر اس کو ہوتا رہا فار ایکسچینج آف کوپریشن, یعنی پیسے وہاں سے ایران سے اس کو آتے رہے. تو یہ بہت بڑا انفلٹریشن ہے جس نے ایکسپوز کر دیا ہے کہ اسرائیل جو ہے وہ سیکیورٹی آپریٹرز کے حوالے سے کتنا زیادہ ولنریبل ہے, یعنی ناقابل تسخیر نہیں ہے, قابل تسخیر ہے ریگارڈنگ انٹیلیجنس آپریشنز. یہ پہلی بار اسرائیلی حوالے سے ایکسپوز ہوا ہے. ڈسپائٹ ویسٹ کی جو ایکسٹینسو سپورٹ ہے, ویسٹ کی پورا ویسٹ کھڑا نا ساتھ, CIA بھی ہے, MI6 بھی ہے, باقی بھی ہیں, تو ایک پورا کور ہے. تو ویسٹ کی ایکسٹینسو سپورٹ کے باوجود اسرائیل اب اس حوالے سے بھی ایکسپوز ہو گیا ہے. اسرائیلی انویسٹیگیٹر جو ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ جو یہ شخص ہے اس کے پاس 18 سم کارڈز تھے اور ڈیجیٹل کمیونیکیشن ٹولز تھے, اور اس طرح سے وہ جو رابطے میں تھا. اور اب ایسے بہت سارے واقعات سامنے آ رہے ہیں, ریپیٹڈ بریچز ہو رہی ہیں ان انٹرنل سیکیورٹی پرٹیکولرلی ان ریلیشنز ٹو ایران. مطلب ایک واقعہ نہیں ہے, ریپیٹڈ ایسے واقعات پیش آ رہے ہیں جن میں کچھ وہ بتا رہے ہیں کچھ وہ چھپا رہے ہیں. اور سب سے زیادہ واقعات کس حوالے سے پیش آ رہے ہیں ریگارڈنگ ایران. ابھی ریسنٹلی پچھلے ویک وہ بتا رہے ہیں کہ ایک اور انڈیویجول جو ہے وہ پکڑا گیا, اسرائیلی نیشنل ہے, اور اس کے اوپر بھی سملر چارجز ہیں. وہ ایک ہوٹل کا امپلائی ہے اور تبریاز کا رہنے والا ہے, اور وہ ایران کے لیے کام کر رہا تھا. اور فردر پوائنٹنگ آؤٹ پیٹرن آف اینٹی اسرائیلی آپریشن, یعنی یہ ایک آپریشن نہیں ہے, اس طرح کے کئی آپریشن. اب دیکھیں ہوٹل امپلائی جو وہ ایران نے ہائر کیا ہوا ہے, ان کی ایئر فورس کے, اور بہت ساری ایسی چیزیں جو ابھی تک وہ بتا بھی نہیں رہے. تو ڈسپائٹ اسرائیل کی اٹیمپٹس کے وہ کنٹین کرے پبلک کنسرن کو کہ بھئی سیٹلر جو ہے وہ پوری طرح سے دیکھ رہے ہیں بھئی ہمارے اوپر ان کے آپریشنز ہو رہے ہیں. سکسیسو اریسٹ جو ہیں, یعنی ایک کے بعد ایک ایجنٹ جب پکڑا جا رہا ہے تو سیٹلرز کے اندر جو پریشانی پھیل رہی ہے. اسرائیل کوشش کر رہا ہے کہ نہ پھیلے, لیکن گرفتاری ہوتی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ اچھا ایران ابھی بھی کامیاب ہے. اب پیٹرن آف انٹیلیجنس فیلئر, بھئی انسلٹ بھی تو ہو رہی ہے نا کہ ایران اتنا کامیاب ہو گیا کہ وہ انٹیلیجنس آپریشنز کر رہا ہے. تو انٹیلیجنس فیلئر جو ہے وہ ثابت ہو رہے ہیں. ابھی یہ لائن آپ سنیے گا, that continue to chip away the myth of Israeli invulnerability. وہ جو ایک myth تھا کہ اسرائیل ناقابل تسخیر ہے regarding its intelligence, وہ myth بھی ٹوٹ رہی ہے.
ہر ایک نئے واقعہ اس مت کو توڑ رہا ہے اور یہ ثابت کر رہا ہے کہ نہیں، اسرائیل کو اس کی ٹکر کا کوئی ملا نہیں ہے. تو ایران جو ہے اس نے یہ بہت بڑی کامیابی جو حاصل کی ہے. اچھا ادھر دیکھیے وینزویلا ہیلز یو ایس اینٹی وار ریلی سلیمز کریبین ملٹرائزیشن. بہت بڑا مظاہرہ، پہلا مظاہرہ ہوا ہے، بہت بڑی کامیابی ہے وینزویلا کی. وینزویلا نے اس پر شکریہ ادا کیا ہے اور اس کو سراہا ہے. کل پریزیڈنٹ مڈورو نے کہا کہ ہم جنگ نہیں چاہتے، امن چاہتے ہیں، مذاکرات چاہتے ہیں، امریکہ کے لوگ کھڑے ہو جائیں اور اس جنگ کے خلاف. تو امریکہ میں آج پہلا مظاہرہ ہو گیا. آپ ذرا اندازہ کریں، یعنی یہ کب ایسا ہوا ہے؟ افغانستان، عراق، ویتنام، یو نیم اٹ، کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ جنگ شروع ہونے سے پہلے ہی مظاہرے امریکہ میں شروع ہو جائیں. جنگ ہوتی ہے، سال 2 سال 4 سال گزرتے ہیں، پھر مظاہرے شروع ہوتے ہیں. ابھی جنگ ہوئی نہیں، مظاہرے پہلے ہی شروع ہو گئے. تو یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ امریکہ کے اندر سینٹیمنٹ اس وقت کیا ہے. میس اینٹی وار ڈیمونسٹریشن جب وہ ہوا ہے وائٹ ہاؤس کے قریب، اور وینزویلا نے اس کو ایک ٹرننگ پوائنٹ قرار دے دیا ہے، اور کہ ہمارے لیے جو ٹرانس نیشنل سولیڈیرٹی ہے، یعنی باقی نیشنز کیسے ہمارے ساتھ کھڑی ہو رہی ہیں اگینسٹ یو ایس ملٹرائزیشن ان کریبین، اور جو امریکہ کی انٹرونشنسٹ فارن پالیسی ہے کہ دوسروں میں جا کر ٹانگ اڑانا، مداخلت کرنا، تو اس کے خلاف خود ہی لوگ کھڑے ہو گئے ہیں. تو اس میں جناب علی فوج کے باقی جو لوگ ہیں وہ بھی آئے، یعنی جو ریٹائرڈ ہیں. پیس ایکٹیوسٹ اس میں تھے، فیتھ لیڈرز تھے، یعنی ریلیجیس پرسنالٹیز بھی تھیں، گراس روٹ آرگنائزرز اس میں تھے. اور انہوں نے کہا کہ امریکن فورسز جو ہے وہ لیٹن امریکہ سے وڈرا کریں اور فورن انٹرونشن جو ہے، غیر ملکی جو مداخلت ہے، اس کو بند کریں. اینڈ دا ری ایلوکیشن آف دا ملٹری اسپینڈنگ ٹو ڈومیسٹک فنڈز. دیکھیں یہ بہت بڑی بات ہے، اور جو بھی امریکن لیڈر اس سینٹیمنٹ کو اگنور کرے گا، رزلٹ نیو یارک الیکشن میں آئے گا. ٹرمپ کا آنا یہ امریکن پبلک کی جانب سے سگنل تھا سب سے بڑا کہ جناب علی پیسہ ادھر نہیں ادھر لگائیں. ٹرمپ خود جو اسی سینٹیمنٹ کے ساتھ جیت کر آیا، اس نے وہی روایتی پالیسی جاری رکھنے کی کوشش کی، جس کا نتیجہ نیو یارک میں آیا. امریکن عوام کیا چاہتی ہے کہ ان کے فنڈز جنگوں پر نہیں بلکہ ڈومیسٹک فنڈز میں، ہیلتھ میں، ایجوکیشن میں، سوشل پروگرامز میں استعمال کیے جائیں. کراکس بیکس پروٹیسٹ اگینسٹ یو ایس فارن پالیسی. وینزویلا نے اس پروٹیسٹ کو سپورٹ کیا ہے. آپ اندازہ نہیں لگا سکتے کہ یہ کتنی بڑی بات ہے. یہ تو امریکہ ہے، مطلب ادھر پروٹیسٹ کروا رہا ہے، یہ کر رہا ہے. تو یہ تو ایک جینوئن اپیل تھی، یعنی یہ کوئی فنڈڈ پروٹیسٹ تو نہیں ہے، امریکہ تو فنڈڈ کرواتا نا. تو یہ تو ایک جینوئن اپیل تھی امن کی، اس پر امریکہ کے لوگ کھڑے ہوئے. تو یہ تو بہت ہی آپ کہہ لیں کہ اس لیے انہوں نے اس کو ٹرننگ پوائنٹ قرار دیا کہ امریکہ کے اندر، ٹھیک ہے. نتنیاہو ایران کے لوگوں سے خطاب کر رہا ہے کہ باہر نکلو اور اس رجیم کو گرا دو، اور پھر باقاعدہ ملٹری اٹیک کر کے ہاسپٹلز کے اوپر، جیلوں کے اوپر، میڈیا ہاؤسز کے اوپر کیوس پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے تاکہ مظاہرے شروع ہو جائیں، حکومت کا تختہ الٹ دیا جائے. کچھ بھی نہیں ہوا، ٹھیک ہے. اور خطاب کیا جا رہا ہے ایران کے لوگوں سے. یہاں وینزویلا کا صدر امریکن سے خطاب کر رہے ہیں، ایک اپیل کر رہے ہیں، اور امریکن سے کھڑے ہو گئے. تو آپ دیکھتے نہیں ہیں کہ یہ تاریخ کا دھارا یہاں پر بدلا جا رہا ہے. تو امریکہ کے لوگوں نے اس بات کا مظاہرہ کیا ہے کہ وہ ریجیکٹ کر رہے ہیں امریکہ کا جو گلوبل ملٹری ایجنڈا ہے ان کی گورنمنٹ کا، اور جو کہ ان کے نام کے اوپر امپوز کیا جا رہا ہے. جیسے کہتے ہیں نا، ٹرمپ انتظامیہ کہہ رہی ہے کہ ہم اپنے لوگوں کی سیکورٹی کے لیے یہ کر رہے ہیں، تو لوگ تو اس کے خلاف ہیں. سو ڈیناؤنسنگ دیئر اون نیشنز وار مشین. لوگ اپنی ہی اس یعنی گورنمنٹ کی وار مشین کو ریجیکٹ کر رہے ہیں، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ریسورسز یہاں جنگوں میں ضائع ہونے ہیں، یہ ہیلتھ کیئر، ایجوکیشن، ہاؤسنگ اینڈ ادر جو وائٹل سوشل پروگرامز ہے اس میں لگایا جائے. دیکھیں ایک امپائر ہے، دنیا کی سب سے بڑی اکانومی ہے، اگر وہاں پر لوگوں کا سینٹیمنٹ یہ پہنچ گیا ہے کہ پیسہ ادھر لگنا چاہیے، تو آپ سوچئے کہ صورتحال کس نہج پر پہنچ گئی ہے. اور ادھر یہ ریلی ہو رہی ہے، ادھر سے جو جیرالڈ فورڈ ہے وہ ادھر پہنچا ہے، امریکہ کا لارجسٹ. اور اس کے بعد دیکھیے ٹرمپ کی کیا سٹیٹمنٹ آئی ہے. ٹرمپ ہنٹس ایٹ ٹاکس ود وینزویلاز مڈورو. کہتا ہے میں شاید وینزویلا کے صدر کے ساتھ بات کروں، مطلب امریکہ بات چیت کرے. تو پہلی بات یہ ہے کہ یہ ڈسیپشن بھی ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے نا، کہ بات چیت کے نام پر حملہ. دوسری بات یہ کہ اگر یہ جینون ہے تو پھر تو یہ شکست ہے. دیکھیے وہ کیا بات چیت کرنا چاہتے ہیں مڈورو سے، جسے وہ سب سے بڑا دنیا کا ویلن بتاتے ہیں، آپ اس پر بات چیت کرنا چاہتے ہیں. اور اسی پچھلے ویک کے اندر 3 سیشنز ہوئے ہیں وینزویلا پر حملے کے حوالے سے، اور ملٹری آپشنز رکھے گئے ہیں. تو اگر وہ سیشن کرنے کے بعد جس میں حملہ ڈسکس ہو رہا ہے، اس کے بعد اگر وہ نیگوسیشنز کی طرف جاتے ہیں، تو اس کا مطلب انہوں نے یہ اسیس کر لیا کہ اگر وہ حملہ کریں گے تو مطلوبہ نتائج نہیں نکلیں گے. تو یہ شکست نہیں تو اور کیا ہے. مطلب آپ نے حملے کی پلاننگ کی، ملٹری آپشنز ڈسکس کیے، اس کے بعد اب نیگوسیشن کی طرف چلے گئے. تو اس کا کیا مطلب ہوا؟ اس کا مطلب اگر آپ کریش کر سکتے ہوتے تو آپ مذاکرات کرتے. تو یا تو یہ ہے کہ جیسے ایران کے ساتھ ہوا کہ مذاکرات کے نام کے اوپر حملہ کر دیا گیا، یا تو یہ وہ ہے. اور اگر یہ جینوئن ٹاکس ہیں تو پھر یہ شکست کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. اور ساتھ ٹرمپ صاحب نے کہا ہے کہ اگر ایپسٹین فائلز ریلیز کرنی ہے تو کر دیں، نتھنگ ٹو ہائڈ، میں تو کچھ چھپا نہیں رہا. یعنی جب وہ پورا زور لگا کہ جب وہ نہیں رک رہی ہیں اور اس پر ووٹ ہونے جا رہا ہے، تو اب ٹرمپ صاحب کہہ رہے ہیں میں تو کچھ چھپانے کے لیے کچھ ہے نہیں تو ریلیز کر دیں. اور
वेनेजुएला के हवाले से आप देखें कि अमेरिका ने जो पैसिफिक है अब वहां पर कश्तियों पर हमले शुरू कर दिए ड्रग्स के हवाले से, ठीक है ना। यानी वेनेजुएला की जो डिप्लॉयमेंट है वो तो अटलांटिक है ना, यूरोप और बरे-आज़म अमेरिका के दरमियान जो ओशन है वो अटलांटिक है। तो बरे-आज़म अमेरिका से दूसरी तरफ आप देखते हैं और चीन की तरफ और वो सारा देखें तो वो पैसिफिक है। तो ये यानी दूसरी साइड के ऊपर जो है वहां पर अब उन्होंने हमले शुरू कर दिए। यूएस स्ट्राइक किल्स 3 इन न्यू अटैक इन द ईस्टर्न पैसिफिक, और एक्वाडोर रिजेक्ट्स ऑल प्रपोजल इन 2025 रेफरेंडम। 4 प्रपोजल्स रखे गए थे अमेरिकन सदर की जानब से, बेसिस का था आगे पीछे, और सारे उन्होंने रिजेक्ट कर दिए, 4 के 4 रिजेक्ट कर दिए। एक्वाडोरियंस ओवरवेलमिंगली रिजेक्ट प्रेसिडेंट रेफरेंडम प्रपोजल्स, जिसमें अमेरिकन को जब अलाउ किया जाना था। तो एक बहुत बड़ा डिसाइसिव ब्लो हुआ है प्रेसिडेंट को, बहुत बड़ा धचका वहां पर भी पहुंचा है। तो ये एक बदलती हुई दुनिया है। बहरहाल ये इस वक्त की ताज़ा तरीन सूरत हाल जो आपके साथ शेयर किया, आपने राज लगा करें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।